बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। जिंदगी में न जाने कितने ही अनोखे, अजीब व गरीब और पुरस्रार वाकयात रूनुमा होते रहते हैं, जिन पर सोचो तो अक्ल हैरान और वजूद बेयकीन सा रहता है। सब कुछ एक ख्वाब तमाशा सा लगता है। अब मैं आपको जो कहानी सुनाऊंगी वो मेरी आंखों देखी है। ये अरसा 15 साल पहले का वाक़या है। हम 8 बहनें थीं, जिनमें से एक का इंतकाल हो गया और अब हम 7 बहनें और 2 भाई हैं। मतलब ये है कि इतनी ज्यादा जिसकी बहनें हों तो उसे कोई सहेली बनाने की जरूरत नहीं होती। लेकिन मेरी एक सहेली थी जिसका बचपन हमारे साथ खेलते कूदते गुजरा। आप इसे मेरी सबसे अच्छी दोस्त कह सकते हैं। उसका नाम नादरा था, लेकिन प्यार से सब उसे नाजा कहते थे। वो बहुत खूबसूरत थी। अपनी खूबसूरती की वजह से वो अपने खानदान में नुमाया मकाम रखती थी। बकौल उसके खानदान वालों के, मजीद अहमद की बेटी नादरा को खुदा ने खूब फुर्सत से बनाया है। ये ऊंचा लंबा कद, बड़ी बड़ी गुलाफी आंखें, सुतवां सनाक, गुलाबी होंठ, घुंघरियाले बाल, बस वो खूबसूरती का मुजस्समा थी। वो 3 बहनें और उनका एक भाई था। नाजा उनमें सबसे बड़ी थी। उसके घर के हालात भी ठीक थे। ये सब ज्वाइंट फैमिली में ही रहते थे। उनका घर 3 मंजिला था। सबसे ऊपर वाली मंजिल में ये लोग रहते थे। 2 कमरे, किचन और बाथरूम से आगे सहन था। उनके घर के सामने बहुत बड़ा साबुन का कारखाना था। कारखाने के अहाते में एक देव कामत पीपल का बहुत पुराना दरख्त था, जो उनके सहन से साफ नजर आता था। रात को यूं महसूस होता जैसे कोई बहुत बड़ा देव खड़ा हो। मैं और नाजा बहुत अच्छी सहेलियां थी। चूंकि मैं भी बहन भाइयों में सबसे बड़ी थी और वो भी, इसीलिए हमारी आपस में खूब बनती थी। उसकी अम्मी मेरी अम्मी की दोस्त थी, इसीलिए हम एक दूसरे के घर बिला ज़रूरत चले जाते थे। वो अक्सर हमारे घर आ जाती। हम खूब बातें करते और साथ अच्छी अच्छी चीज़ें भी मंगवा कर खाते। हम अगर आपस में लड़ पड़ते तो वो सुलह में पहल करती। वो किसी का दिल नहीं दुखाती थी। वो एक हसास किस्म की लड़की थी। सब उसे बहुत मोहब्बत करते थे। उसे अनार और सेब बहुत पसंद थे। एक दिन नाजा मुझसे कहने लगी कि परवीन, चल पेशावर चले, वहां जाकर सैरो तफरी करेंगे और खूब सेब खाएंगे। फिर देखना, रंग हमारे और भी सुर्ख और सफेद हो जाएंगे। मैं उसकी बात में सुनकर हंसती। एक दिन वो नहाकर नए कपड़े पहनकर आई और कहने लगी, चलो तस्वीर उतरवाने चलें। मैंने हैरानगी से उसकी तरफ देखा और पूछा, खैर तो है, आज कयामत किस पर ढाने का इरादा है? वो हंसने लगी और कहने लगी, परवीन, मैं अपनी अम्मी से इजाजत लेकर आई हूँ। चल ना, जल्दी कर, तैयार हो जा। मैंने अपनी अम्मी से कहा और जल्दी से तैयार होकर हम तीनों, यानी मैं, नादरा और मेरी अम्मी, तस्वीर खिंचाने फोटो स्टूडियो चले गए। वही एक तस्वीर है जो उसकी यादगार मेरे पास है। उसकी ख्वाहिश थी कि उसके पास बहुत सारी दौलत हो और वो सारी दुनिया की सैर करे। दूसरे, उसके खानदान वाले बहुत अमीर थे और ये लोग उनके मुकाबले में गरीब। मेरे नाना ने मेरी अम्मी से कहा कि मैं चाहता हूँ कि परवीन नसीम, जो कि मुझसे छोटी थी, उनका रिश्ता मेरी खाला के लड़कों से हो जाए। मेरी अम्मी ने मेरे बाबा से बात की कि खाला हम दोनों बहनों का रिश्ता मांग रही हैं। अब्बू भी इस रिश्ते से राजी हो गए। इस तरह हम दोनों बहनों की मंगनियां हो गई और 1 साल बाद शादी करार पाई। उधर नाजा की फुप्पो, जो कि बहुत ही अमीर थी, अपने बड़े बेटे के लिए उसका रिश्ता लेकर आई। उसके वालिदैन को और क्या चाहिए था, उनकी बेटी की दिली ख्वाहिश पूरी हो रही थी। उन्होंने उसके रिश्ते के लिए फौरन हामी भर ली। नाजा बहुत खुश थी। उसने सबसे पहले ये खबर मुझे सुनाई। वो मुझसे कहने लगी, देख, हम दोनों की दिली मुरादें पूरी हो रही हैं। उधर तेरी शादी, इधर मेरी। परवीन, खुदा ने मेरी दुआ सुन ली। अब मेरी हर ख्वाहिश पूरी होगी। मैं बहुत खुश हूँ। चल
آج کوئی ہلا گلا کرتے ہیں۔ پھر ہم سب نے مل کر ایک چھوٹی سی پارٹی کی۔ ناجا کی اماں اور ابا بہت سیدھے سادے تھے۔ اس کی منگنی کو 2 سال گزر گئے، لیکن اس کی پھپھو شادی کرنے پر آمادہ نہیں تھی۔ ایک دن اس کی پھپھو آئیں اور کہنے لگیں، بھائی جان، میں آپ سے معذرت کرنے آئی ہوں، آپ مجھے غلط مت سمجھیں، میں یہ منگنی توڑ رہی ہوں۔ ناجا صرف خوبصورت ہے، جبکہ نہ تو وہ قرآن پڑھی ہوئی ہے اور نہ ہی اسکول۔ ہم ایسی خوبصورتی کا کیا کریں گے جو کسی کے کام ہی نہیں آ سکتی؟ آپ میری طرف سے انکار ہی سمجھیں، اور میں نوید کا رشتہ رشید احمد کی بیٹی سے کر رہی ہوں۔ اور ہاں، آپ لوگ پریشان نہ ہو، میں نے ناجا کا بھی رشتہ طے کر دیا ہے، مرید احمد کے بیٹے کے ساتھ۔ اس کے والدین سیدھے سادے تھے۔ مجید احمد نے بہن کے فیصلے پر سر جھکا دیا۔ ناجا کو جب ان سب باتوں کا پتہ چلا تو وہ بہت روئی۔ وہ بھی شریف ماں باپ کی اولاد تھی۔ اس نے زہر کا گھونٹ پی لیا اور خاموشی اختیار کر لی۔ بہت دن ہو گئے تھے اسے ہمارے گھر آئے ہوئے۔ آخر ایک دن میں ہی اس کو ملنے اس کے گھر چلی گئی۔ جب میں اسے ملنے کے لیے گئی تو وہ بستر پر لیٹی چھت کو گھور رہی تھی۔ میں نے کہا، کیا بات ہے، آج آرام ہو رہا ہے؟ خیر تو ہے؟ لگتا ہے نوید صاحب کچھ زیادہ ہی یاد آ رہے ہیں۔ جب اس نے مجھے دیکھا تو ایک دم اٹھ بیٹھی۔ وہ رو رہی تھی۔ میں نے پوچھا، کیا ہوا؟ تو وہ میرے گلے لگ کر زوروں سے رونے لگی۔ میں نے پیار سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا اور پوچھا، کیا بات ہے؟ مجھے تو بتاؤ۔ پھر اس نے مجھے وہ سب کچھ بتایا جو اس کی پھپھو نے اس کے ساتھ کیا۔ ناجا کہنے لگی، دیکھ پروین، میرے والدین نے مجھے نہیں پڑھایا تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ وہ چند دنوں میں بہت کمزور ہو گئی تھی۔ اب وہ سب سے کم ہی بولتی تھی۔ اگر کوئی کچھ پوچھتا تو ہوں ہاں میں جواب دے دیتی۔ گھنٹوں وہ اکیلی بیٹھی رہتی اور خود سے باتیں کرتے رہتی۔ اب تو وہ دوپہر کے وقت پیپل کے درخت کی طرف ٹک ٹکی باندھے رکھتی۔ کوئی پوچھتا کہ تم ادھر کیا دیکھتی رہتی ہو تو خاموش رہتی اور اپنے کمرے میں جا کر لیٹ جاتی۔ پھر میری شادی کے دن قریب آئے تو میں اپنی شادی کا کارڈ خود اسے دینے کے لیے گئی۔ مجھے دیکھ کر وہ بہت خوش ہوئی۔ اس کی ماں نے جب اسے دیکھا تو پوچھا، ناجا پتر، ایسے ہی ہستی بولتی رہا کر، تیری خاموشی میرا دل چیرتی ہے۔ دیکھ پروین پتر، اس کو سمجھا، جب سے اس کی منگنی ٹوٹی ہے یہ تو دنیا داری ہی بھول گئی ہے، تو ہی اس کو سمجھا۔ میں نے کہا، خالہ جی آپ فکر نہ کریں، میں اسے سمجھاؤں گی۔ میری پیاری ناجا، تجھے کیا ہو گیا ہے؟ تو کیوں اس طرح اداس رہتی ہے؟ نوید نہ سہی اور سہی تو اپنا دل چھوٹا نہ کر۔ دیکھ تیری ماں کا کیا حال ہو گیا ہے، انہی کا کچھ خیال کر لے۔ میرے سمجھانے پر وہ کچھ ٹھیک ہوئی۔ آتے ہوئے میں نے اس سے کہا، اچھا اب میری شادی پر منہ لٹکا ہوا نہ ہو، دیکھ تو صحیح میری سہیلی ہے اور آنا ضرور ہے، سمجھی؟ اچھا اب میں چلتی ہوں۔ یہ کہہ کر میں اٹھ گئی تو وہ ناراض ہونے لگی۔ تھوڑی دیر اور بیٹھ جاؤ۔ میں نے کہا، نہیں بہت دیر ہو گئی ہے، اب مجھے چلنا چاہیے۔ میں نے اسے پیار کیا اور گھر آ گئی۔ گھر آ کر بھی نہ جانے کیوں میرا بار بار دھیان اس کی طرف چلا جاتا تھا۔ اس کی حالت دیکھ کر مجھے بہت رونا آ رہا تھا۔ وہ ہنستی کھیلتی ناجا نہ جانے کہاں کھو گئی تھی۔ میری مہندی پر ناجا اور اس کے گھر والے سب آئے۔ وہ میرے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ ڈھولکی بج رہی تھی اور لڑکیاں شادی بیاہ کے گیت گا رہی تھی، لیکن وہ بالکل چپ تھی۔ وہ میرے پاس ہوتے ہوئے کہیں اور کھوئی ہوئی تھی۔ میں نے پیار سے اس کے بازوؤں کو پکڑ کر ہلایا۔ ناجا کیا بات ہے، کیوں اداس ہو؟ وہ تو جیسے پتھر کی مورت نہیں ہوتی تھی، بالکل خاموش سبز کپڑوں میں وہ حور لگ رہی تھی۔ بغیر میک اپ کے ہی وہ اتنی حسین لگ رہی تھی کہ پوچھو مت۔ کچھ دیر وہ بیٹھی رہی، پھر مجھے کہنے لگی، میرے سر میں شدید درد ہو رہا ہے، میں گھر جانا چاہتی ہوں۔ پھر وہ اپنی امی کے ہمراہ گھر چلی گئی۔ وہ میری بارات میں بھی نہ آئی۔ میری شادی ہو گئی اور میں بیاہ کر دوسرے شہر روانہ ہو گئی۔ جب میں میکے آئی رہنے کے لیے تو وہ اپنی امی کے ساتھ مجھ سے ملنے آئی۔ وہ اسی طرح خاموش تھی۔ میں اور وہ ایک دوسرے کے بہت قریب تھے، لیکن اب وہ اور طرح کی ہو گئی تھی۔ اپنی کوئی بھی بات وہ مجھ سے چھپاتی نہیں تھی، لیکن اب اس کو نہ جانے کیوں چپ سی لگ گئی تھی۔ اس کی ماں نے مجھے بتایا کہ اگلے ہفتے اس کی شادی ہے اور یہ الٹی سیدھی حرکتیں کرتی رہتی ہے۔
वो हर वक्त पीपल के उस दरख्त को घूरती रहती है जो साबुन के कारखाने में लगा हुआ था। कभी दोपहर के वक्त अकेली छत पर चली जाती है और इतनी गर्मी में घंटों ऊपर ही रहती है। पता नहीं मेरी बच्ची को क्या हो गया है, न जाने किसकी नजर लग गई है। परवीन, तुम शादी में जरूर आना, ये इसलिए मुझे यहाँ लेकर आई है। चल नाजा, अपनी सहेली को अपनी शादी का कार्ड दो। उसने हाथ में पकड़ा हुआ कार्ड मुझे दे दिया और कहने लगी, देख अब मेरी शादी हो रही है, तुम जरूर आना और देखना मेरा दूल्हा कितना खूबसूरत है। आओगी ना? मैंने कहा, तुमने इतने प्यार से बुलाया है, आना तो पड़ेगा। उसकी मेहंदी थी। उसकी बहनों और दूल्हा की तरफ से आई हुई लड़कियों ने खूब ढोलक बजाया और डांस किया। नाजो को उपटन लगाया और पीला जोड़ा पहनाया। वो चुपचाप सब कुछ करती गई। सुबह को बारात आने वाली थी। वो नहा धोकर बाहर निकली। सुर्ख कपड़े पहने हुए थे। अपने बालों को वो तौलिए से साफ करती हुई सहन में आई। वो सहन में खड़ी बाल सुखा रही थी कि उसने कुछ साए आते हुए देखे जो उसी की तरफ बढ़ रहे थे। उस वक्त उसके चेहरे का रंग बदल गया और एकदम चीख मारकर वो गिर के बेहोश हो गई। उसका घर मेहमानों से भरा हुआ था। उसको उस तरह गिरते हुए देखकर सब लोग भागे हुए उसकी तरफ आए। वो बेसुध पड़ी हुई थी। उसको उठाकर अंदर ले गए और बेड पर लिटा दिया। डॉक्टर को बुलाकर लाए। उसने चेकअप किया और इंजेक्शन लगाया। उसकी माँ ने डॉक्टर से पूछा, इसे क्या हुआ है? तो उसने कहा, कोई ऐसी बात नहीं, बस कमज़ोरी से चक्कर आ गए हैं। मैंने इंजेक्शन लगा दिया है, अब बेफिक्र हो जाएं। आप बिल्कुल फिक्र न करें, थोड़ी देर बाद इसे होश आ जाएगा। अब वो पहले से काफ़ी बेहतर लग रही थी। उसे दुल्हन बनाया गया। वो अब पहले की निस्बत ज़्यादा अच्छी लग रही थी। दुल्हन बनकर उसके हुस्न को 4 चांद लग गए थे। खूबसूरत तो वो पहले ही बहुत थी, लेकिन अब तो वो हूर लग रही थी। मैं उसके पास जाकर बैठ गई। वो मुझे देखकर बहुत खुश हुई। अब वो सबको देख देख कर मुस्कुरा रही थी। कभी ऊंची आवाज से खुद ही हंसना शुरू हो जाती। मैं देख रही थी कि वो कुछ पागलों जैसी हरकतें कर रही है और ऐसे बैठी थी जैसे उसकी शादी नहीं हो रही, किसी और की हो रही है और ये उस घर में मेहमान आई हुई है। मैंने प्यार से कहा, नाजा क्या कर रही हो? खामोशी से सर झुका कर बैठो, तुम्हारे रिश्तेदार बातें बनाएंगे। वो मेरी बात फौरन मान लेती थी और अब की बार थी। वो ठीक होकर बैठ गई। बारात आ गई। मौलवी ने जब उसका निकाह पढ़ाने के लिए आए तो उसने निकाह के वो अल्फाज अदा किए कि तुम्हें कबूल है? तो हंस के कहती है, हाँ हाँ जी। मैं तो उसको देखकर हैरान हो रही थी कि इसको हुआ क्या है। ये ऐसी तो ना थी। मुझे कुछ गड़बड़ लग रही थी क्योंकि वो अपने हवासों में नहीं थी। उसका निकाह हो गया। निकाह के बाद वो कुछ उलझी उलझी सी थी। फिर उसकी रुखसती हो गई। उसे जब उसके कमरे में लाकर बिठाया गया तो वो सारे कमरे का जायजा लेने लगी और थोड़ी देर के बाद दूल्हा भी आ गया। उसने जब दुल्हन के पास आने की कोशिश की तो वो एकदम खड़ी हो गई और कहने लगी, खबरदार मेरे पास मत आना वरना मैं तुम्हें मार डालूंगी। दूल्हा उसके बदले हुए रूप को देखकर घबरा गया और एकदम से पीछे हट गया। नाजा का चेहरा सुर्ख हो रहा था। उसकी आंखें अंगारे बरसा रही थी। उसका मुंह खुला हुआ था। उसकी शक्ल उस वक्त बहुत भयानक लग रही थी। दूल्हा बाहर चला गया और उसने अपने घर वालों को बताया। उसकी माँ, बहनें और दूसरे रिश्तेदार औरतें भागी हुई आईं तो क्या देखती हैं कि वो अपने बेड पर आराम से सो रही है। उन्होंने दूल्हे से कहा कि ये तो सो रही है, तुम ऐसे ही डर रहे हो, बेचारी थक गई होगी, इसे थोड़ा आराम करने दो। वो सब वापस चली गई। उसने दरवाजे को कुंडी लगाई और कुर्सी पर बैठ गया। वो बेसुध पड़ी सो रही थी जब उसका दूल्हा उसे दूर से ही देख रहा था। अभी कुछ देर पहले तो इतनी खौफनाक लग रही थी और अब दुनिया की सबसे खूबसूरत औरत लग रही थी। उसका दिल चाहा कि जाकर उसे करीब से देखे। अभी वो उठा ही था कि वो उठ बैठी और कहने लगी, मैंने तुमसे कहा था ना कि मेरे करीब ना आना। उसकी आंखें फिर शोला बरसाने लगी। दूल्हा समझ गया कि जरूर कोई और बात है, नाजा में जरूर कोई जिन बोलता है। उसने आयाते कुरानी पढ़ना शुरू कर दी और एक कोने में जाकर बैठ गया। वो फिर लेट गई और वो वहीं बैठा बैठा सो गया। सुबह को वलीमा था। दूल्हा तो दुल्हन के पास तक ना आया था। उसने अपनी माँ को रात वाली बात बताई तो वो बहुत परेशान हुई और कहने लगी,
आने दो इसके घर वालों को, उनसे बात करूंगी। जब इसके घर से लोग उसको लेने आए तो उसकी माँ ने कहा, बहन, नादरा में जिन आए हुए हैं। वो तो दूल्हे को देखकर आग बगूला हो जाती है। सारी रात बेचारा एक कोने में बैठा रहा। जाओ, जाकर अपनी बेटी से पूछो कि उसको क्या हुआ है। नाजा की अम्मा आते ही ये सब बातें सुनकर परेशान हो गई और फिर अपनी बेटी से पूछा, तुम्हें क्या हुआ था? तुम क्यों रात भर अपने दूल्हा से नाराज रही? वो कहने लगी, ये मुझे अच्छा नहीं लगता। मेरी जिससे शादी हुई है मुझे वो अच्छा लगता है। तुम लोगों ने मुझे यहाँ क्यों भेजा? मुझे घर वापस ले चलो, वरना मैं भाग जाऊंगी। उसकी माँ ने प्यार से उसके सर पर हाथ फेरा और कहा, देख पुत्र, तेरी शादी तो हमने आसिफ से ही की है और वो तेरे साथ है, और किसके पास तूने जाना था? वो कहने लगी, नहीं, मेरा इससे निकाह नहीं हुआ, वो तो कोई और है। उसकी माँ ने कहा, चुप हो जा, घर जाकर बात करेंगे। दूल्हे की माँ ने नाजा की अम्मी से कहा, मुझे तो लगता है कि इस पर आसेब है, आप इसे किसी आमिल को दिखाएं। जब घर वापस आए तो उसकी माँ ने उसके बाप से कहा। उसके बाप ने कहा, अच्छा, मैं किसी से बात करता हूँ। मैं सिर्फ बारात पर गई थी, वलीमे पर न जा सकी। सुबह के 6 बजे थे। हमारे घर का दरवाजा कोई जोर जोर से बजाया जा रहा था। हम सब दरवाजे की दस्तक से उठ बैठे। बाबा जान ने कहा कि इस वक्त कौन हो सकता है। उन्होंने जल्दी से दरवाजा खोला। वहां तो नाजा के अब्बा खड़े थे। वो बहुत परेशान दिखाई दे रहे थे। बाबा ने पूछा, क्या बात है, खैर तो है, इतनी सुबह सुबह? उन्होंने कहा, नाजा आपके घर तो नहीं है? उन्होंने कहा, नहीं, खैर तो है, आप अंदर तो आए। मैं और अम्मी भी उधर ही चले आए। मैंने कहा, चचा जान, क्या बात है, आप इतने परेशान क्यों लग रहे हैं? तो वो कहने लगे, बेटे, मैं नाजा का पता करने आया हूँ, वो घर से कहीं चली गई है। जब उन्होंने मुझे ये बताया तो मैंने पूछा, कहाँ चली गई है? घर में कोई लड़ाई झगड़ा तो नहीं हुआ? उन्होंने कहा, लड़ाई झगड़ा क्यों होना था, बस वो बताए बगैर ही घर से गायब हो गई। वो जैसे आए थे वैसे ही वापस चले गए। मैं अपनी बैल्कोनी से बाहर देख रही थी कि मैंने क्या देखा। आगे आगे नाजा गोटे वाले सुर्ख जोड़ा पहने भागी आ रही थी और पीछे पीछे उसके अब्बा जान। नाजा के बाल बिखरे हुए थे, दुपट्टा उसके गले में था नहीं और भागी आ रही थी। उसको किसी की भी परवाह नहीं थी। इधर से उसका चचाजाद भाई भी आ गया और उसे पकड़ लिया। वो जोर जोर से चिल्ला रही थी, मुझे छोड़ दो, मुझे जाने दो, वरना मैं तुम्हें मार डालूंगी। उन्होंने उसे मजबूती से पकड़ा और घसीटते हुए घर ले गए। वो घर ले जाकर उसे रस्सियों से बांध दिया। फिर एक आमिल को बुला लाए जो बहुत पहुंचा हुआ था। जब आमिल ने उनके घर दाखिल होना चाहा तो नाजा ने उसे घूर कर देखा और कहने लगी, अरे बुड्ढे, यहां से दफा हो जा, वरना मैं तुम्हें पकड़कर ऊपर से नीचे पटक दूंगी। आमिल हैरान रह गया कि उसे कैसे पता चला कि मैं आमिल हूं। उसने कहा, आप अपने बच्चों को दूसरे कमरों में भेज दें और खुद बेशक यहीं पर रहें। फिर वो नाजा की तरफ मुतवज्जा हुआ और कुछ पढ़ने लगा। वो जूं जूं पढ़ पढ़कर उस पर फूंके मारता, उसकी हालत उतनी ही बिगड़ती जाती। उसने कुछ पढ़कर उस पर फूंका और उसके सर के बाल पकड़ लिए और कहने लगा, बता, तू कौन है और क्यों तंग कर रहा है? इस आवाज पर एकदम उसकी आवाज बदल गई। अब के एक भारी सी आवाज थी जो किसी मर्द की थी। वो मर्दाना आवाज में कहने लगी, मैं इसके निकाह में हूं, ये मेरी बीवी है, समझा? तू चल, अब इसके बाल छोड़ वरना मैं तेरा हशर कर दूंगा। आमिल ने कहा, मैं इसके बाल नहीं छोड़ूंगा, तू निकल इसके जिस्म से। तू एक बेगुनाह बच्ची को तंग कर रहा है, चल जल्दी कर। वो पढ़ पढ़कर फूंके मारने लगा। जिन कहने लगा, अब तुझे मैं बताता हूं। फिर उसने आमिल को पकड़कर दूर फेंक दिया और वो दूर पड़ा तड़पने लगा और फिर जल्दी से उठा और उसके वालिदैन को कहने लगा कि मेरा हाल तो आपने देख ही लिया है। ये जिन बहुत ताकतवर है, मैं इसका मुकाबला नहीं कर सकता, आप किसी और से मदद लें, ये मेरे बस की बात नहीं। ये कहकर वो आलिम भाग गया। उसके माँ बाप सर पकड़ कर बैठ गए। सारे मोहल्ले वाले उनके घर अफसोस करने आते। कोई कुछ कहता तो कोई कुछ, वही बात, जितने मुंह उतनी बातें। फिर जब नाजा के ससुराल वाले आए तो उनको पता चल गया कि क्या हुआ है। तो उन्होंने कहा कि हमारे इधर एक बहुत अच्छा आमिल है, लोग दूर दूर से उसके पास अपनी मुरादें पाने आते हैं, उसको हम दिखाते हैं, हो सकता है कि ये वहाँ से ठीक हो जाए।
آپ فکر نہ کریں۔ وہ کہنے لگے کسی طرح یہ اپنے سسرال چلی جائے۔ اس کی ماں نے کہا میں اس کو منانے کی کوشش کرتی ہوں۔ وہ اس کو بہلا پھسلا کر ادھر لے گئے۔ ابھی انہیں گئے گھنٹہ بھی نہ ہوا ہوگا کہ وہ وہاں سے بھاگ نکلی اور ہمارے گھر کے قریب ہی جو دربار ہے وہاں پر چلی گئی۔ اس کی ماں اور اس کے سسرال والے اس کے پیچھے پیچھے تھے۔ ماں پاگلوں کی طرح اسے آوازیں دیتی اس کے پیچھے بھاگتی چلی آ رہی تھی۔ اس نے دربار میں داخل ہوتے ہی جہاں لوگ قرآن پڑھتے ہیں ادھر چل دی اور قرآن مجید اٹھا کر پڑھنے لگی۔ نہ تو اس کے پاس دوپٹہ تھا اور نہ ہی اسے وضو کرنے کا ہوش تھا۔ قرآن مجید کو جلدی جلدی کھولا اور اس پر انگلیاں پھیرنے لگی، حالانکہ وہ قرآن پڑھی ہوئی نہیں تھی۔ مزار پر آئے ہوئے لوگ اس کو حیرانگی سے دیکھ رہے تھے، لیکن اس کو کسی کی بھی کوئی فکر نہیں تھی۔ کپڑے اس نے وہی پہنے ہوئے تھے جو شادی والے دن پہنے تھے۔ اس کی ماں آئی اور روتے ہوئے کہنے لگی پتر قرآن تو پڑھی ہی نہیں ہے، پھر کیوں قرآن بغیر وضو کے پکڑا ہوا ہے؟ چل شاباش، اس کو رکھ دے اور آ گھر چلے۔ تو وہ بڑی معصومیت سے اپنی ماں کو کہنے لگی اماں تھوڑا سا رہ گیا ہے، تو بیٹھ پھر چلتے ہیں۔ ماں وہیں پر بیٹھی روتی رہی۔ وہ کیوں نہ روتی؟ جس کی جوان بیٹی پاگل ہو جائے تو اس کے لیے تو قیامت سے ہی بڑھ کر ہوگا نا۔ اس کے سسرال والے اب چاہتے تھے کہ وہ ٹھیک ہو جائے اور اسے واپس لے جائیں، لیکن وہ ادھر جانے کے لیے تیار نہ تھی۔ آخر ان کی لڑکی کی زندگی کا معاملہ تھا۔ جب انہوں نے دیکھا کہ اب ٹھیک نہیں ہو رہی تو انہوں نے ناجا کو طلاق بھیج دی۔ اس کے والدین کو اس بات کا بہت دکھ ہوا کیونکہ ابھی تو ان کی اور بیٹیاں جوان گھر بیٹھی تھی، کیا بنے گا ان کا؟ اس کی ماں نماز پڑھ کر روتی دعا کرتی پروردگار تو ہی کرم کرنے والا ہے، ہم تو تیرے گناہ گار بندے ہیں، تو ہم پر اپنا کرم فرما، میری دوسری بیٹیوں کا کیا بنے گا؟ انہوں نے ناجا کو ہر جگہ دکھایا لیکن اس کی حالت دن بدن بگڑتی ہی گئی۔ اس کی ماں نے کوئی کسر نہ چھوڑی اس کے علاج میں، لیکن اس کو نہ ٹھیک ہونا تھا اور نہ ہوئی۔ سب گھر والے اس کی وجہ سے بہت پریشان تھے۔ ایک دن اس کے والدین نے اسے کمرے میں بند کر دیا کیونکہ وہ بار بار باہر کی طرف بھاگتی تھی۔ اس کے ابا کام پر چلے گئے، امی اور چھوٹی بہنیں اپنے کاموں میں لگ گئیں۔ ناجا نے پتہ نہیں کس طرح دروازہ کھول لیا اور باہر آ گئی۔ اس کی ماں نے جب اسے دیکھا تو کہنے لگی ناجا پتر باہر نہ جانا، دیکھ میں بوڑھی ہوں، تجھے کہاں در بدر ڈھونڈتی پھروں گی۔ لیکن اسے کیا، کوئی کچھ کہے اس کی بلا سے۔ وہ سیدھی بالکونی کی طرف گئی، ماں اور بہنیں بھی اس کے پیچھے گئیں۔ ابھی وہ دور ہی تھی کہ اس نے بالکونی سے چھلانگ لگا دی۔ جب اس کی ماں نے اسے 3 منزلہ عمارت سے گرتے دیکھا تو بے ہوش ہو گئی۔ لیکن یہ کیا، وہ تو نیچے بازار میں محفوظ کھڑی تھی، اس کو تو کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ اس کی بہنیں زاروں قطار رو رہی تھی۔ بہن کو دیکھ کر وہ حیران رہ گئیں اور اپنے امی کو ہوش میں لا کر تمام باتیں بتائیں کہ کس طرح 3 منزلہ عمارت سے گر کر بھی وہ بالکل ٹھیک ہے اور کہیں بھاگ گئی ہے۔ بازار میں موجود لوگوں نے اپنی آنکھوں سے یہ حال دیکھا تھا۔ اس کی ماں ہوش میں آنے کے بعد اس کے پیچھے گئی لیکن وہ کہیں نہ ملی۔ آخر تھک ہار کر وہ گھر واپس آ گئی۔ اس کے ابا گھر آئے تو یہ سب صورتحال جان کر بہت پریشان ہوئے۔ اس کے والدین نے اسے بہت تلاش کیا، اعلانات کروائے، لیکن وہ تو کہیں غائب ہی ہو گئی تھی۔ آخر تمام خاندان والوں نے یہ مشورہ دیا کہ اخبارات اور ٹیلی ویژن پر اشتہار دیں، ضرور کسی کو پتا ہوگا تو مل جائے گی، کوئی ترس کھا کر چھوڑ جائے گا۔ انہوں نے ٹی وی اور اخبارات میں اس کی تصویر دے کر اس کی گمشدگی کا اعلان کروایا۔ 1.5 مہینے بعد ایک آدمی ناجا کو لے کر آ گیا۔ اس کے والدین اس کو دیکھ کر بہت خوشی اور اس آدمی کا بہت بہت شکریہ ادا کیا۔ اس نے کہا بھائی صاحب اس میں شکریہ والی کون سی بات ہے، میں خود 5 بیٹیوں کا باپ ہوں اور میں پشاور کا رہنے والا ہوں۔ میری کپڑے کی دکان ہے۔ اس بچی کو میں نے بازار میں آوارہ پھرتے دیکھا تھا۔ آج سے پہلے اس بچی کو ہم نے اپنے علاقے میں کبھی نہیں دیکھا تھا۔ سب سے پہلے میں نے اس کو اپنے پاس بلایا اور کہا بیٹے کہاں سے آئی ہو؟ تو یہ نہ بولی۔ پھر میں نے کہا تمہارے گھر والے کہاں ہیں؟ تو یہ پھر بھی خاموش رہی۔ سب دکانداروں کی نظریں اس پر ٹکی ہوئی تھیں اور وہ اسے بری نظر سے دیکھ رہے تھے۔ میں نے اپنی دکان سے ایک چادر لی اور اسے کہا کہ بیٹی اسے اپنے اوپر لے لو اور اندر آ جاؤ، دکان کے اندر آ کر بیٹھ جاؤ اور مجھے آرام سے بتاؤ کہ تم کس کے ساتھ آئی ہو۔ میرے ذہن میں یہی تھا کہ کوئی اسے پنجاب سے اٹھا لایا ہے کیونکہ اس کا لباس پنجابیوں والا تھا اور شاید یہ اس کے چنگل سے بھاگ نکلنے میں کامیاب ہو گئی ہے اور اب گھبرائی ہوئی پھر رہی ہے۔
میری بھی گھر میں جوان بیٹیاں ہیں۔ میں اسے اپنے گھر لے گیا اور اپنی بیوی کو بتایا کہ یہ بچی کچھ نہیں بولتی، شاید گھبرائی ہوئی ہے، تم اسے نہلا کر دوسرے کپڑے پہنا دو اور کھانا کھلاؤ، باقی باتیں بعد میں کریں گے۔ میں اس بچی کو بڑی مشکل سے اپنے گھر لے کر گیا کیونکہ یہ مان ہی نہیں رہی تھی۔ دوسرے میرے گھر میں بھی جوان بچیاں ہیں، میرا خیال تھا یہ کسی غلط آدمی کے ہتھے نہ چڑھ جائے۔ میں اسے سمجھا بجھا کر گھر لے گیا۔ پھر ایک دن ٹی وی پر اس کی گمشدگی کا اعلان سنا۔ چونکہ آپ نے پتہ بھی دیا تھا، میں اسی وقت اس کو لے کر آپ کے پاس آ گیا۔ ناجا کے ابا خوشی سے نہال ہوئے جا رہے تھے۔ انہوں نے کہا، بھائی صاحب، میں آپ کا جتنا شکریہ ادا کروں وہ کم ہوگا کہ آپ نے نہ صرف میری بچی کا خیال رکھا بلکہ اسے بحفاظت میرے پاس لے بھی آئے۔ اس آدمی نے کہا کہ آپ سے ایک بات پوچھنی تھی، کیا آپ کی بچی پیدائشی ایسی ہے؟ اتنی بات سن کر ناجا کے ابا رونے لگے۔ وہ آدمی گھبرا کر کہنے لگا، بھائی صاحب، کیا بات ہے؟ آپ اس طرح کیوں رونے لگ گئے ہیں؟ مجھے بتائیں، مسئلہ کیا ہے؟ تو اس کے ابا نے تمام کہانی سنائی۔ اس آدمی نے کہا، مجھے آپ کی دکھ بھری رودات سن کر بے حد افسوس ہوا ہے۔ یہ بچی جتنا عرصہ ہمارے پاس رہی ہے، اس نے کسی سے کوئی بات نہیں کی، لیکن یہ اپنے آپ سے ہر وقت باتیں کرتی رہتی ہے، اور یوں باتیں کرتی تھی جیسے کوئی اس کے سامنے بیٹھا ہو۔ کبھی کبھی تو کہا مار کے ہنس پڑتی تھی۔ بہرحال آپ کسی پہنچے ہوئے بزرگ سے رابطہ کریں، خدا بہتر کرے گا۔ گھر آ کر اس کی وہی پہلے والی روٹین تھی، ہر وقت پیپل کے درخت کی طرف منہ کر کے باتیں کرنا، کبھی اشارے کرنا۔ ایک دن وہ چھت پر کھڑی پیپل کی طرف منہ کر کے باتیں کر رہی تھی کہ اس کی ماں اس کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے چھت پر آ گئی۔ وہ کسی کے ساتھ باتیں کر رہی تھی۔ اس کی ماں نے کہا، کیا بات ہے، کس سے اتنی دیر باتیں کر رہی ہو؟ مجھے تو کوئی دکھائی نہیں دیتا۔ تو وہ کہنے لگی، میں پتوں سے تو باتیں نہیں کرتی، وہ دیکھیں، وہ سامنے بیٹھا ہوا ہے، آپ نے ہی تو اس سے میری شادی کی تھی اور اب باتیں کرتی ہیں۔ اس کی ماں سر پکڑ کر بیٹھ گئی۔ اے خدا، ہمارے کون سے گناہ کی اتنی کڑی سزا مل رہی ہے؟ پروردگار، معاف کر دے ہمیں اور میری بیٹی کو ٹھیک کر دے۔ وہ جس بزرگ کے پاس گئے، انہوں نے اپنے طریقے سے اسے ٹھیک کرنے کی بہت کوشش کی، لیکن وہ ٹھیک نہ ہوئی۔ وقت اپنی رفتار سے گزرتا گیا۔ اس کو پاگل ہوئے 3-4 سال ہو گئے۔ اب انہوں نے ناجا کو اس کے حال پر چھوڑ دیا اور اسے بڑی بڑی زنجیروں سے باندھ کر رکھا جاتا۔ اب تو اس کا حسن مان پڑ گیا تھا۔ ہاں، ایک بات یاد آئی، جب وہ پشاور سے آئی تھی تو اس کا رنگ اور نکھر گیا تھا۔ جب میں نے اسے دیکھا تھا تو وہ مجھے اس کی کہی ہوئی بات یاد آ گئی جو واقعی سچ ثابت ہوئی۔ اب تو سارے محلے کے بچے ایک دوسرے کو ناجا کا نام لے کر ڈراتے تھے، کیونکہ وہ کبھی زنجیریں توڑ کر گلی میں بھاگ جاتی تو بچے اسے دیکھ کر بھاگ جاتے۔ میں امی کے گھر آئی ہوئی تھی، میرے چھوٹے بہن بھائی شور مچاتے اور بھاگے جا رہے تھے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ کہہ رہے تھے کہ ناجا پاگل ہو گئی ہے۔ بچے اس سے ڈرتے تھے، وہ سب ڈر کے مارے چارپائی کے نیچے چھپ گئے۔ میں جلدی سے اٹھی اور سیڑھیوں کی طرف گئی۔ وہ سیڑھیاں چڑھتی اوپر آ گئی۔ جب اس کی نظر مجھ پر پڑی تو دیکھ کر ہنس پڑی اور فوراً میرے گلے لگ گئی۔ جب وہ میرے گلے لگی تو مجھے اس سے خوف سا محسوس ہوا، لیکن میں نے اپنے آپ پر قابو رکھا۔ مجھے اس کی حالت دیکھ کر رونا آ گیا۔ میرا تو خیال میں بھی نہیں تھا کہ وہ ایسی ہو جائے گی۔ کہاں وہ ہنستی بولتی ناجا، اور کہاں یہ گمسم۔ اب تو وہ 40-45 سال کی عورت لگ رہی تھی۔ آنکھوں کے گرد سیاہ حلقے پڑ گئے تھے، گورا چٹا رنگ گندمی سا لگتا تھا، ہونٹ سوکھے ہوئے، اور آنکھوں میں جو کبھی ہزاروں خواہشیں نظر آتی تھی اب وہاں صرف ویرانی تھی۔ اس کو کیا روگ لگ گیا تھا؟ اس نے ایسی زندگی کا تو کبھی تصور بھی نہیں کیا ہوگا۔ یا اللہ، یہ کیا ہو گیا اس کو؟ کس گناہ کی سزا ملی ہے؟ اس نے تو بھولے سے بھی کبھی کسی کا دل نہیں دکھایا تھا، پھر کیوں؟ میں انہی سوچوں میں غرق تھی کہ میری چھوٹی بہن نے کہا، باجی، ناجا باجی کی امی انہیں لینے آئی ہیں، وہ نیچے کھڑی ہیں۔ میں نے کہا، ناجا، یہاں بیٹھو، میں تمہارے لیے کھانے کو کچھ لاؤں۔ وہ بیٹھ گئی تو میں نیچے اس کی امی کو ملنے کے لیے چلی گئی۔ خالہ جان کو میں نے سلام کیا، انہوں نے میرے سلام کا جواب دیا اور میری خیریت معلوم کرنے لگی۔ میں نے کہا، اوپر آ جائیں، تو وہ کہنے لگی، نہیں پتر، مجھ سے سیڑھیاں نہیں چڑھی جاتی، تم ایسا کرو کہ اس کو میرا نہ بتانا، اگر تمہارا کہا مانتی ہے تو اس کو نیچے لے آؤ، تمہاری بڑی مہربانی ہوگی۔ میں نے ان سے کہا، اس میں شکریہ والی کیا بات ہے، یہ تو میری بچپن کی سہیلی ہے، آپ جائیں، میں اس کو تھوڑی دیر بعد لے آؤں گی۔ وہ چلی گئی اور میں اوپر آ گئی۔ وہ وہیں بیٹھی تھی جہاں میں اسے بٹھا کر گئی تھی، بال بکھرے ہوئے، دوپٹہ غائب۔ میں اس کے قریب گئی،
और उससे कहा, नाजा, तुम्हें क्या हो गया है? तुम तो कभी बुर्के के बगैर घर से नहीं निकलती थी, हर रोज नए से नए कपड़े पहनती थी, तो अब क्या हो गया? तुमने जीना क्यों छोड़ दिया? तुम्हें देखकर जिंदगी का एहसास होता था। एक पल को उसने मेरी तरफ देखा। मेरी आंखों में हजारों सवाल थे। उसके लिए दर्द था, मगर वो उन सब से बेगानी थी। मैंने उसे खाना खिलाया, उसके साथ बातें करती रही, लेकिन इस दौरान उसने मुझसे कोई बात ना की। बस कभी मेरे मुंह की तरफ देखना शुरू हो जाती तो कभी मेरा हाथ पकड़ लेती। फिर मैंने उसे बहाने से कहा, तुम कितनी गंदी हो रही हो, चलो आओ तुम्हारे घर चलते हैं। तुम घर जाकर नहा धोकर नए कपड़े पहनना और फिर हम घूमने के लिए जाएंगे, ठीक है? तो उसने हाँ में सर हिलाया। मैंने चादर ली और उसे लेकर उनके घर की तरफ चल दी। मेरे साथ मेरे छोटे बहन भाई भी आ गए। हम उनके घर की सीढ़ियां चढ़ने लगे। वो आगे आगे थी और मैं पीछे पीछे। मुझसे पीछे मेरे बहन भाई थे। नाजा सीढ़ियां चढ़ते हुए एकदम पीछे की तरफ मुड़ गई। उसकी आंखें सुर्ख हो रही थी और मुंह से गुर्राने की आवाज आने लगी। उसके चेहरे की रंगत बदल गई। एक पल को मुझे ऐसे लगा कि वो मेरा खून पी जाएगी। अभी मैं गुमसुम सी उसकी तरफ देख ही रही थी कि उसने तड़ाक से मेरे मुंह पर जोरदार थप्पड़ मार दिया। ये सब कुछ इतना अचानक हुआ कि मैं अपने हवास खो बैठी। फिर वो कहने लगी, तू भी इन जैसी ही हो गई है और चालाकी से मुझे यहाँ लेकर आई है ताकि मुझे ये लोग जंजीरों से बांधें। उसने इतनी जोर का थप्पड़ मारा था कि मैं अभी तक संभल ही नहीं पाई थी। मैंने हिम्मत करके उसकी अम्मा को आवाज दी, खाला जी, नाजा को आकर ले जाएं। उनकी अम्मी नीचे आईं और बड़ी मुश्किल से उसे ऊपर ले गई। मेरे गाल पर अब भी उसका हाथ था। मैं सीढ़ियों से वापस आ गई। जब मैं घर आई तो सब मुझसे पूछने लगे कि तुम्हारे चेहरे पर क्या है। मैंने कहा, नाजा ने थप्पड़ मारा है। जब मैंने आईने में अपना चेहरा देखा तो मेरे गाल पर उसकी उंगलियों के निशान लगे हुए थे। खौफ से मैं अब भी थर थर कांप रही थी। 3 दिन तक मेरे गाल से निशान न गया। वक्त सरकता गया। नाजा की अम्मी ने जल्दी जल्दी अपनी दूसरी बेटियों की शादियां कर डाली। वो लोग अब नाजा को जंजीरों से बांधे रखते थे। उसकी माँ ही उसे संभालती थी। अब तो वो और ज्यादा पागलों जैसी हरकतें करने लगी थी। भाई उसका छोटा था, फिर उसका भाई भी खुद से बातें करने लगा। उसके अब्बा ने उसका फौरन इलाज करवाया तो वो ठीक हो गया। उसके गले में तावीज़ डाल दिया गया था। अब वो उसको उसकी बहन के करीब नहीं जाने देते थे। बस उसकी माँ ही उसको संभालती थी। नाजा के अम्मा अब्बा उसको बहुत चाहते थे। माँ ने तो बेटी का इतना गम लगा लिया कि दिल की मरीजा ही बन गई। वो अक्सर हमारे घर आ जाती और इतना रोती कि उसके गम को देखते हुए हमारी आंखों से भी आंसू छलक पड़ते। आखिर वो माँ थी, कब तक बेटी का दुख बर्दाश्त करती। एक रात चुपके से वो इस दुनिया से रुखसत हो गई। उन्होंने अब ये घर छोड़ दिया था और मिस्री शाह जाकर नया घर बना लिया। अब उनके घर में सिर्फ 3 अफराद रह गए थे, नाजा के अब्बा और उसका छोटा भाई। नाजा को उन्होंने एक कमरे में बंद कर दिया था। एक सुबह उसके अब्बा उसे खाना देने के लिए गए। जब उन्होंने अपनी लाडली बेटी को देखा तो उसकी आंखें खुली थी, मगर उसकी सांसें थम गई थी। फिर ये बात हर तरफ फैल गई कि नादरा उर्फ नाजा इस जहान फ़ानी से रुखसत हो गई है। उस दिन हर आंख अश्कबार थी। जब वो मरी तो मुझे ये शेर याद आ गया, क्या खबर थी ख़िज़ा होगी मुक़द्दर अपना, हमने माहौल बनाया था बहारों के लिए। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए और हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, अगर आपके किसी दोस्त, रिश्तेदार या बहन के साथ खुदा न खास्ता इस तरह का कोई भी वाकया पेश आया है तो हमें कमेंट सेक्शन में उसके बारे में जरूर बताइए।